287वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तलावत यर्मिया नबी का सहीफा उसका 29वां बाब 24वीं आयत से लेकर 31वें बाब की 14वीं आयत तक। और नखलामी समैया से कहना कि रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है, इसलिए कि तूने यरूशलेम के सब लोगों को और सफनिया बिन मासिया काहिन और सब काहिनों को अपने नाम से यूं खत लिख भेजे कि खुदावन ने यहूयदा काहिन की जगह तुझको काहिन मुकर्रर किया कि तू खुदावन के घर के नाजिमों में हो और हर एक मजनून और नबूवत के मुद्दई को कैद करे और काठ में डाले। बस तूने अंतूती यर्मिया की जो कहता है कि मैं तुम्हारा नबी हूं, दो शुमाली क्यों नहीं की? क्योंकि उसने बाबल में ये कहला भेजा है कि ये मुद्दत दराज है, तुम घर बनाओ और बसो और बाग लगाओ और उनका फल खाओ। और सफनिया काहिन ने ये खत पढ़कर यर्मिया नबी को सुनाया। तब खुदावंद का ये कलाम यर्मिया पर नाजिल हुआ कि असीरी के सब लोगों को कहला भेज कि खुदावंद नखलामी समैया की बाबत यूं फरमाता है, इसलिए कि समैया ने तुमसे नबूवत की, हालांकि मैंने उसे नहीं भेजा और उसने तुमको झूठी उम्मीद दिलाई। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देखो, मैं नखलामी समैया को और उसकी नस्ल को सजा दूंगा। उसका कोई आदमी ना होगा जो इन लोगों के दरमियान बसे, और वो उस नेकी को जो मैं अपने लोगों से करूंगा हरगिज ना देखेगा। खुदावंद फरमाता है, क्योंकि उसने खुदावंद के खिलाफ फितना अंगेज बातें कही हैं। यर्मिया नबी का सहीफा उसका 30वां बाब। वो कलाम जो खुदावंद की तरफ से यर्मिया पर नाजिल हुआ। खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि ये सब बातें जो मैंने तुझसे कही किताब में लिख, क्योंकि देख वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है कि मैं अपनी कौम इसराइल और यहूदा की असीरी को मौकूफ कराऊंगा। खुदावंद फरमाता है, और मैं उनको उस मुल्क में वापस लाऊंगा जो मैंने उनके बाप दादा को दिया, और वो उसके मालिक होंगे। और वो ये बातें जो खुदावंद ने इसराइल और यहूदा की बाबत फरमाई ये हैं कि खुदावंद यूं फरमाता है कि हमने हड़बड़ी की आवाज सुनी, खौफ है और सलामती नहीं। अब पूछो और देखो, क्या कभी किसी मर्द को दर्द ज़ै लगा? क्या सबब है कि मैं हर एक मर्द को जच्चा की मानद अपने हाथ कमर पर रखे देखता हूं, और सबके चेहरे जर्द हो गए हैं। अफसोस, वो दिन बड़ा है, उसकी मिसाल नहीं। वो याकूब की मुसीबत का वक्त है, पर वो उससे रिहाई पाएगा। और उस रोज यूं होगा, रब्बुल अफ़वाज फरमाता है, कि मैं उसका जुआ तेरी गर्दन पर से तोड़ूंगा और तेरे बंधनों को खोल डालूंगा, और बेगाने फिर तुझसे खिदमत ना कराएंगे। पर वो खुदावंद अपने खुदा की और अपने बादशाह दाऊद की, जिसे मैं उनके लिए बर्पा करूंगा, खिदमत करेंगे। इसलिए ऐ मेरे खादिम याकूब, हिरासा ना हो, खुदावंद फरमाता है, और ऐ इसराइल, घबरा ना जा, क्योंकि देख मैं तुझे दूर से और तेरी औलाद को असीरी की सरजमीन से छुड़ाऊंगा, और याकूब वापस आएगा और आराम और राहत से रहेगा, और कोई उसे ना डराएगा, क्योंकि मैं तेरे साथ हूं, खुदावंद फरमाता है, ताकि तुझे बचाऊं। अगरचे मैं सब कौमों को जिनमें मैंने तुझे तितर बितर किया तमाम कर डालूंगा, तो भी तुझे तमाम ना करूंगा, बल्कि तुझे मुनासिब तंबीह करूंगा,
اور ہرگز بے سزا نہ چھوڑوں گا، کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ تیری خستگی لا علاج اور تیرا زخم سخت دردناک ہے۔ تیرا حمایتی کوئی نہیں جو تیری مرہم پٹی کرے، تیرے پاس کوئی شفا بخش دوا نہیں۔ تیرے سب چاہنے والے تجھے بھول گئے، وہ تیرے طالب نہیں ہیں۔ فی الحقیقت میں نے تجھے دشمن کی مانند گھائل کیا اور سنگ دل کی طرح تعذیب کی، اس لیے کہ تیری بدکرداری بڑھ گئی اور تیرے گناہ زیادہ ہو گئے۔ تو اپنی خستگی کے سبب سے کیوں چلاتی ہے؟ تیرا درد لا علاج ہے، اس لیے کہ تیری بدکرداری نہایت بڑھ گئی اور تیرے گناہ زیادہ ہو گئے۔ میں نے تجھ سے ایسا کیا تو بھی وہ سب جو تجھے نگلتے ہیں نگلے جائیں گے، اور تیرے سب دشمن اسیری میں جائیں گے، اور جو تجھے غارت کرتے ہیں خود غارت ہوں گے، اور میں ان سب کو جو تجھے لوٹتے ہیں لٹا دوں گا، کیونکہ میں پھر تجھے تندرستی اور تیرے زخموں سے شفا بخشوں گا۔ خداوند فرماتا ہے، کیونکہ انہوں نے تیرا نام مردودہ رکھا کہ یہ صہیون ہے جسے کوئی نہیں پوچھتا۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں یعقوب کے خیموں کی اسیری کو موقوف کراؤں گا اور اس کے مسکنوں پر رحمت کروں گا، اور شہر اپنے ہی پہاڑ پر بنایا جائے گا اور قصر اپنے ہی مقام پر آباد ہو جائے گا، اور ان میں سے شکر گزاری اور خوشی کرنے والوں کی آواز آئے گی، اور میں ان کو افزائش بخشوں گا اور وہ تھوڑے نہ ہوں گے۔ میں ان کو شوکت بخشوں گا اور وہ حقیر نہ ہوں گے، اور ان کی اولاد ایسی ہوگی جیسی پہلے تھی، اور ان کی جماعت میرے حضور میں قائم ہوگی، اور میں ان سب کو جو ان پر ظلم کریں سزا دوں گا، اور ان کا حاکم انہی میں سے ہوگا، اور ان کا فرما روا انہی کے درمیان سے پیدا ہوگا، اور میں اسے قربت بخشوں گا اور وہ میرے نزدیک آئے گا، کیونکہ کون ہے جس نے یہ جرت کی ہو کہ میرے پاس آئے؟ خداوند فرماتا ہے، اور تم میرے لوگ ہوگے اور میں تمہارا خدا ہوں گا۔ دیکھ، خداوند کے قہر شدید کی آندھی چلتی ہے، یہ تیز طوفان شریروں کے سر پر ٹوٹ پڑے گا۔ جب تک یہ سب کچھ نہ ہو لے اور خداوند اپنے دل کے مقصد پورے نہ کر لے، اس کا قہر شدید موقوف نہ ہوگا۔ تم آخری دنوں میں اسے سمجھو گے۔ یرمیہ نبی کا صحیفہ، اس کا 31واں باب۔ خداوند فرماتا ہے، میں اس وقت اسرائیل کے سب گھرانوں کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ اسرائیل میں سے جو لوگ تلوار سے بچے، جب وہ راحت کی تلاش میں گئے تو بیابان میں مقبول ٹھہرے۔ خداوند قدیم سے مجھ پر ظاہر ہوا اور کہا کہ میں نے تجھ سے ابدی محبت رکھی، اسی لیے میں نے اپنی شفقت تجھ پر بڑھائی۔ اے اسرائیل کی کنواری، میں تجھے پھر آباد کروں گا اور تو آباد ہو جائے گی۔ تو پھر دف اٹھا کر آراستہ ہوگی اور خوشی کرنے والوں کے ناچ میں شامل ہونے کو نکلے گی۔ تو پھر سامریا کے پہاڑوں پر تاکستان لگائے گی۔ باغ لگانے والے لگائیں گے اور اس کا پھل کھائیں گے، کیونکہ ایک دن آئے گا کہ افرائیم کی پہاڑیوں پر نگہبان پکاریں گے کہ اٹھو، ہم صہیون پر خداوند اپنے خدا کے حضور چلیں، کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ یعقوب کے لیے خوشی سے گاؤ اور قوموں کی سرتاج کے لیے للکارو، منادی کرو، حمد کرو اور کہو، اے خداوند، اپنے لوگوں کو یعنی اسرائیل کے بقیہ کو بچا۔
देख, मैं शुमाली मुल्क से उनको लाऊंगा और जमीन की सरहदों से उनको जमा करूंगा, और उनमें अंधे और लंगड़े और हामिला और जच्चा सब होंगे। उनकी बड़ी जमात यहां वापस आएगी। वो रोते और मुनाजात करते हुए आएंगे। मैं उनकी राहबरी करूंगा। मैं उनको पानी की नदियों की तरफ राह रास्त पर चलाऊंगा, जिसमें वो ठोकर ना खाएंगे, क्योंकि मैं इस्राएल का बाप हूं और इफ्राइम मेरा पहलौठा है। ऐ कौमों, खुदावंद का कलाम सुनो और दूर के जजीरों में मुनादी करो और कहो कि जिसने इस्राएल को तितर बितर किया वो ही उसे जमा करेगा और उसकी ऐसी निगहबानी करेगा जैसी गडरिया अपने गल्ला की, क्योंकि खुदावंद ने याकूब का फिदिया दिया है और उसे उसके हाथ से जो उससे जोरावर था रिहाई बख्शी है। बस वो आएंगे और सयून की चोटी पर गाएंगे और खुदावंद की नेमतों यानी अनाज और मै और तेल और गाय बैल के और भेड़ बकरी के बच्चों की तरफ इकट्ठे रवां होंगे, और उनकी जान सिराब बाग की मानद होगी और वो फिर कभी गमज़दा ना होंगे। उस वक्त कुंवारियां और पीर और जवान खुशी से रक्स करेंगे, क्योंकि मैं उनके गम को खुशी से बदल दूंगा और उनको तसल्ली देकर गम के बाद शादमान करूंगा। और मैं काहिनों की जान को चिकनाई से सैर करूंगा और मेरे लोग मेरी नेमतों से आसूदा होंगे। खुदावंद फरमाता है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।